نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انصر اللهم انصر المسلمين اللهم انصر المسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين يا رب العالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم आज हम करेंगे आयत नंबर 6। ठीक है, 6th आयत पर अब हम जा चुके। सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, इससे पीछे क्या था? इहदिना सिरात वल मुस्तकीम, दिखा मुझे सीधा रास्ता। क्या कर रहे थे हम? फाइनली हम अल्लाह से दुआ मांग रहे थे। सही है, तो दुआ क्या मांगनी है? सबसे अहम दुआ हमारे लिए जो है वो अल्लाह ने बता दी दुनिया में, वो है हिदायत का रास्ता, वो हम मांग रहे हैं। अब रास्ते 3 तरह के होते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे जो सोर्सेज ऑफ हिदायत लिखे ना, इसकी बात नहीं मैं कह रही हूँ, रस्तों की बात कर रही हूँ, सिरात की बात कर रही हूँ। सिरात इज ऑल्सो ऑफ 3 काइंड्स। रास्ते 3 तरह के हैं इस सूरत के मुताबिक। एक रास्ता है उन लोगों का जो कि अनअमता अलैहिम है। ठीक है, इनाम याफ्ता लोग हैं, इसके ट्रांसलेशन मैं भी बताती हूँ। दूसरा रास्ता किसका है? मगदूबी अलैहिम का, जिन पर अल्लाह ने गजब किया है। तीसरा रास्ता किन लोगों का है? अद्दालिन का, जो गुमराह हैं। ठीक है, मिसगाइडेड है। समझ आई? एक राइटली गाइडेड रिवॉर्डेड लोगों का रास्ता, नंबर 2 जिन पर अल्लाह ने गुस्सा किया है यानी उन्हें सजा दी है कोई ना कोई, नंबर 3 वो जो कि गुमराह हैं, गुमे हुए हैं, उनका रास्ता। अब रास्ता बताने अल्लाह ताला ने कहा कि हिदायत वाला रास्ता मांगो, और रास्ते 3 तरह के लोगों के होते हैं। उनमें से हमने मांगना किसका रास्ता? ये इनाम याफ्ता लोगों का। तो ये आयत सबसे पहले आ रही है। सिरात, सिरात का मतलब आपको पता है रास्ता, और सिरात नाउन है। सिरात और इसका रूट वर्ड इसके अंदर ही लिखा हुआ है, 3 लेटर्स ही हैं। 3 लेटर्स मींस यही 3 लेटर ही रूट वर्ड है, क्योंकि इसमें कोई हरूफ इल्लत तो है नहीं, वीक लेटर तो है नहीं, तो इसलिए किसी रिप्लेसमेंट की जरूरत है ही नहीं। स्वाद रा और तो सिरात अल्लजीना, वो जो के। अल्लजीना क्या होता है? ये देखिए, ये पहली दफा अब ये वर्ड आया है आपके पास। इससे पहले इजी इजी फर्स्ट आयतों में तो थे ही नाउन्स, उसके बाद वर्ब्स थे थोड़े से, और वर्ब हमने 2 ही पढ़े, नाबुदु और नस्ताइन। उनकी जो बाइफरकेशन है ना, वो मैंने आपको बताई नहीं है, क्योंकि वो आगे जाके रिपीट होंगे, तो वो वहां पे मैं आपको बताऊंगी। यहाँ पर हम इसको लेकर चलते हैं। अल्लजीना फर्स्ट टाइम अब आया है। अल्लजीना क्या होता है? इसको कहते हैं इसम मौसूल। मौसूल, मीम वाव स्वाद वाव लाम। मौसूल का मतलब क्या होता है? कनेक्टिंग, जो कि कनेक्ट करता है, वसल करता है। ठीक है, 2 वर्ड्स के दरमियान में। तो इसम मौसूल क्या करता है? इसम मौसूल पिछले इसम और अगले इसम को, या इसम नाउन एंड वर्ब, वर्ब भी हो सकता है, फेल को कनेक्ट करने के लिए ये वर्ड्स यूज होते हैं। और अल्लजीना जो है, ये अल्लजी का प्लूरल है, जमा है। सिंस यहाँ पे सिरात अल्लजीना, अल्लजीना प्लूरल क्यों? क्योंकि आगे इनाम याफ्ता लोग बहुत सारे हैं। ठीक है, इसलिए अल्लाह ने उनके लिए प्लूरल यूज किया है। सिरात रास्ता, अल्लजीना उन लोगों का जो, द वन हु ऐसे भी कहते हैं, या द वंस हु, क्योंकि यहाँ पे प्लूरल है। अनअमता, अनअमता क्या है? दिस इज ऑल्सो अ फेल वर्ब है ये। ठीक है, फेल क्या होता है? जिसमें कुछ एक्शन होता है। अनअम, यहाँ से रूट वर्ड हमें पता चल रहा है, नून आइन मीम इसका रूट वर्ड होता है। ठीक है, अनअम क्या है? यहाँ से आप इनाम का वर्ड याद रख सकते हैं। अनअम से इनाम का वर्ड देखें, याद रखना आसान है। अनअम ता, ता ज़बर ता क्या होता है? ये बेसिकली माजी की जो गर्दान होती है ना, उसमें आता है, माजी की निशानी है। अच्छा, मैंने एक बात आप लोगों को बतानी थी, लास्ट क्लास में छोटी सी गलती हुई थी, वो पहले मैं बता देती हूँ। जे मैं बता रही थी ना कि थर्ड लेटर की हरकत देखते हैं, उससे डिसाइड करते हैं फर्स्ट लेटर पे क्या वो आएगा, क्या हरकत आएगी। फर्स्ट लेटर जैसे अल्लजीना का भी देखें, अलिफ खाली है ना, हमजा वसली है ये। तो हमजा वसली को अगर सिरात को हटा दें, तो इसको अब क्या मैं पढ़ूं? अल्लजीना, इल्लजीना, उल्लजीना क्या पढ़ूं? ठीक है, ये मैंने आपको बताया था।
تو सिरात पे उंगली रख लें तो सिर्फ अल्लज़ीना जब रह जाता है। तो मैंने आपको क्या बताया था, थर्ड लेटर की हरकत देखते हैं। इसमें छोटी-सी मिस्टेक हुई थी उस वक़्त, पता नहीं सुबह का टाइम था, थोड़ा नींद में शायद, तो इसको करेक्ट कर लेते हैं। रूल क्या है, मैं रिपीट कर रही हूँ, थर्ड लेटर पे ज़ेर हो तो फर्स्ट लेटर को ज़ेर ही देते हैं, ठीक है? ये आपको पता है। इहदीना सिरात इस तरह। और अगर थर्ड लेटर पे ज़बर है तो भी फर्स्ट लेटर को ज़ेर ही देते हैं, ठीक है? यहाँ पे मैंने गलती से पेश कह दिया था। थर्ड लेटर पे ज़बर हो तो भी फर्स्ट लेटर को ज़ेर ही देते हैं, और थर्ड लेटर पे अगर पेश है तो फर्स्ट लेटर को पेश देते हैं। और अगर अल है, अलिफ लाम अल इकट्ठा आ रहा है तो उस पे हमेशा ज़बर ही रहती है। ये असल में रूल था, सिंपल सी बात है, ठीक है? एक हरकत मुझसे गलत हो गई। तो इसको याद रखिएगा, सिरातल्लज़ीना अनअमता, ता ज़बर ता पे हम बात कर रहे थे। ये माज़ी की गर्दान होती है, इसको बस मैं ये वाली लाइन बताऊँगी, पूरी लाइन लाइन नहीं बताऊँगी। ये अफ़अला के वज़न पे होती है, अनअमा, और नून आइन मीम इसका रूट वर्ड है। हमज़ा ज़बर आ जो है ना, ये इसके रूट वर्ड सॉरी वज़न की वजह से है, ठीक है? इसके वज़न की वजह से, अफ़अला वज़न की जगह वजह से हमज़ा ज़बर ऐड हुआ है। वज़न क्या होता है, फैमिलीज़ क्या होती हैं, मोल्ड्स जो मैंने अर्रहमान का मोल्ड भी शुरू में बताया था ना, और अर्रहीम का जो सांचे होते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा डिटेल जो है ना, वो इंशाल्लाह हम आगे जाके पढ़ेंगे। यहाँ सिर्फ़ बेसिक आपको मैं बताऊँगी। तो के आगे जब अगर ता ज़बर ता ऐड हो जाए ना, तो इसका मतलब होता है तू, तुम, आप, यू, ठीक है? और अगर ये होता है ना अनअमतु, ता ज़बर ता पेश तू होता है, अनअमतु, उसका मतलब होता है मैंने, ठीक है? तू का मतलब मैं होता है, तू का मतलब मैं, और जो एंड में तू आता है, शुरू में तू का मतलब मैं नहीं लगाना, तू का मतलब मैं, ठीक है? तू अ, मैंने इनाम किया, अनअमतु मैंने इनाम किया, अनअमता तूने इनाम किया। लेकिन ता ज़बर ता मुज़क्कर के लिए होता है, मेल के लिए। अगर जो होता है ना ता ज़ेर ती, अनअमती, तो भी मतलब क्या था, तूने इनाम किया लेकिन किसी लड़की ने इनाम किया। इसको यहाँ से निकाल के अभी हम देख रहे हैं ना, यहाँ तो अल्लाह की बात हो रही है, वैसे ही मैं आपको बता रही हूँ। अनअमती, किसी लड़की ने अगर इनाम किया है ना, किसी लड़की ने रिवॉर्ड दिया है, तो हम क्या कहेंगे कि अनअमती तुमने रिवॉर्ड दिया है, तुमने इनाम दिया। अनअमता, ठीक है? किसी मुज़क्कर के लिए यूज़ करने के लिए। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये मैस्कुलिन प्रोनाउंस या वर्ब्स यूज़ किए, तो इस वजह से यहाँ पर मैस्कुलिन है। अनअमता इनाम किया तूने, ता ज़बर ता को आपने याद रखना है। और हमज़ा ज़बर आ क्या है, ये वज़न की वजह से इसके वर्ब में एडिशन है सिर्फ। चलें, सिरातल्लज़ीना अनअमता, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने, अलैहिम जिन पर, ठीक है? अलैहिम को हम दो में डिवाइड करेंगे। अलई असल में क्या होता है, अला, आइन लाम और छोटिया नहीं लिखा होता, ऊपर खड़ी ज़बर डाली होती है, अला, अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम, हम दुरूद पाक में पढ़ते हैं ना, वो वाला अला। अला क्या मतलब होता है, ऊपर, ठीक है? ऊपर या पर। एंड हिम बेसिकली हुम है ना असल में, इसलिए अलैहुम भी पढ़ते हैं ना, अफ्रीकन साइड पर रेसिटेशन में अलैहुम भी पढ़ते हैं। लेकिन जो हमारी वाली रेसिटेशन है, जो हफ्स वाली रेसिटेशन है, उसमें या की वजह से ना हा को ज़ेर दे देते हैं, अलैहिम कर देते हैं। ये बोलने का स्टाइल है, एक्सेंट है बस। हुम हो या हिम हो, मतलब में डिफरेंस कोई नहीं क्रिएट होता, इसका मतलब होता है वो या उन, ठीक है? देयर, THEIR। और ये जो हुम और हिम है, ये जब हम गर्दान इसकी पढ़ते हैं ना, तो उसमें ये हिम ही रहता है, हाजिर मीम हिम, सॉरी हुम रहता है, हुम, हुआ, हुमा, हुम। 3 तरह गर्दान में ना 3 सीगे होते हैं अरबी की गर्दान में। उर्दू में और इंग्लिश में तो 2 होते हैं ना, मुज़क्कर और मुअन्नस, ठीक है? मैस्कुलिन एंड फेमिनिन, मेल फीमेल, सिर्फ 2 तरह के सीगे होते हैं। अरबी में 3 तरह के होते हैं। सॉरी, अरबी में भी जेंडर तो मुज़क्कर एंड मुअन्नस ही होते हैं, लेकिन सिंगुलर और प्लूरल की बात कर रहे थे। वाहिद और जमा उर्दू में, इंग्लिश में सिंगुलर एंड प्लूरल 2 तरह के ही होते हैं। अरबी में क्या है, वाहिद, तस्निया, जमा, 3 तरह के होते हैं सीखे। सिंगुलर ऑन द बेसिस ऑफ क्वांटिटी ना, वो 3 तरह के होते हैं, जेंडर तो 2 ही रहेंगे। सिंगुलर हो गया, फिर डुअल हो गया, 2 जिसको कहते हैं, तस्निया कहते हैं, और फिर जमा हो गया। तो पूरी गर्दानें भी इंशाल्लाह कभी पढ़ेंगे।
فی الحال صرف بیسک کانسیپٹ دے کے جا رہی ہوں. ہوا سنگولر کے لیے یوز کریں گے، وہ کے لیے. ہما وہ دو لوگ، اور ہم وہ سارے لوگ. تو علیہم ان سب پر. کن سب پر؟ رستہ ان لوگوں کا انعام کیا تو نے جن سب پر. تو وہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے کہ جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے. ہم اللہ سے کیا دعا مانگ رہے ہیں؟ یا اللہ مجھے ہدایت کا رستہ دکھا. کن لوگوں کا رستہ؟ جن پر یا اللہ تو نے انعام کیا تھا. اب یہ کون لوگ تھے، کیسے پتا چلے گا؟ تو تفسیر جو ہوتی ہے نا، اصول التفسیر میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا، تفسیر کے کچھ پرنسپلز ہوتے ہیں. ان پرنسپلز میں سے ایک پرنسپل یہ ہے کہ جب بھی ہم نے تفسیر پڑھنی ہے نا، تفسیر کرنی ہے، یا مفسر جب تفسیر کرتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے اس آیت کی یا ان ورڈز کی تفسیر فرام قرآن کرتا ہے. تفسیر آف دا آیا فرام دا آیا اٹسیلف، کوئی اور آیا. ٹھیک ہے، قرآن کی تفسیر قرآن ہی میں سے دوسری آیات میں سے کرتے ہیں. اس طرح ہمیں سورۃ النساء کی آیت ملتی ہے، آیت نمبر 69، جس میں اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں. اب اس میں دیکھیے گا انعام یافتہ لوگوں کا ذکر آتا ہے، اور باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کیٹیگریز بتا دی. اب اس کی میں ٹرانسلیشن کروں گی، آپ لوگ غور سے دیکھ لیجیے گا، سن لیجیے گا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ، اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی، یطیع اللہ و رسول، اور اس کے رسول کی، اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَأُولَئِكَ، تو یہی لوگ ہیں، مع الذین، ساتھ ان لوگوں کے، انعم اللہ، انعام کیا اللہ نے. ٹھیک ہے، اوپر کیا تھا سورۃ الفاتحہ کی آیت میں؟ کیا ہے؟ انعم اللہ کی جگہ انعمتا ہے. تا زبر تا، اصل میں آپ سمجھے اللہ کی جگہ پہ نا پروناؤن آ گیا، ناؤن کی جگہ پر پروناؤن آ گیا، لیکن مطلب کیا؟ مطلب اللہ ہی ہے. ٹھیک ہے، اللہ نے، انعام اللہ، انعام کیا اللہ نے، علیہم، ان جن پر، وہ لوگ جن پر انعام کیا اللہ تعالیٰ نے. وہ کون لوگ ہیں؟ اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے؟ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہے. اب وہ کیٹیگریز کون سی ہیں؟ وہ ہیں من النبیین، نمبر 1 نبی سارے، انبیاء سارے. نمبر 2 والصدیقین، سارے صدیق. ان سب کی ٹرانسلیشن ابھی ہم پڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ ہم اللہ سے یہ دعا مانگ رہے ہیں، ہم ان کی طرح بن جائیں، ان کی طرح ہدایت مل جائے. تو ان کی طرح ہدایت کیسے ملے گی جب ہمیں پتہ ہی نہیں یہ کون ہوتے ہیں، ان کو ہم نے جانا ہی نہیں. والصدیقین، سارے صدیق. ٹھیک ہے، والشہداء، اور شہید، یہ سارے پلورلز ہیں. والصالحین، اور نیک لوگ. وحسنا، اور کتنا اچھا ہے، اولئک، کتنے اچھے ہیں، اولئک، یہ لوگ، رفیقا، رفیق، دوست، ساتھی. اور کتنے ہی اچھے ہیں یہ سارے کے سارے ساتھی. مطلب یہ کہ اگر ملے تو انہی کا ساتھ ملے، اور کتنے اچھے یہ سارے ساتھی ہیں. یہ اب یہاں سے ہمیں پتہ چل گیا انعام یافتہ مطلب ریوارڈیڈ، دیٹ از opposite آف پنشمنٹ. ٹھیک ہے، پنشڈ یعنی جو سزا یافتہ لوگ ہوتے ہیں نا، اس کے بالکل اپوزٹ لوگوں کی بات کر رہے ہیں، جن کو سزا نہیں ملی. صحیح، یہ اللہ نے ہمیں بتا دیا یہ کون سی کیٹیگریز ہے. مطلب اب ہم کر کیا رہے ہیں؟ کیٹیگریز کے میں نام دوبارہ لے رہی ہوں. 4 طرح کے لوگ ہیں انعام یافتہ ریوارڈڈ لوگوں میں بھی: انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین. اب یہ 4 طرح کے لوگوں کو جب ہم نے پتا چل گیا کہ رستہ ہم کس کا مانگ رہے ہیں، ہدایت کن طرح کے لوگوں کی مانگ رہے ہیں، ان 4 طرح کے لوگوں کی. تو مطلب نمبر 1 دعا مانگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ دعا مانگو کہ ان لوگوں کا جو رستہ تھا نا اس پہ رہو. وجہ کیوں ان کے رستے پہ رہے؟ کیونکہ اللہ نے خود ہی بتا دیا کہ یہ کیا ہے، یہ ریوارڈڈ ہے، ان کو انعام مل گیا. انعام ہے کیا؟ انعام، ریوارڈ اٹ سیلف کیا ہے انعام؟ ایک تو نمبر 1 میں نے آپ کو بتا دیا، دنیا میں جس کو ہدایت مل گئی وہ انعام یافتہ ہے. ٹھیک ہے، ہدایت کا مل جانا ایک ریوارڈ ہے ہمارے لیے. آخرت میں انعام کیا ہے؟ وہ جنت ہے، آخرت کا ریوارڈ. ٹھیک ہے، تو دنیا کا ریوارڈ، آخرت کا ریوارڈ. دنیا میں جتنی بھی مشکلیں اور جتنی بھی پریشانیاں ہوں، ایک انسان پہ مصیبت آ رہی ہے، لیکن وہ اللہ کی طرف لوٹ رہا ہے اور اللہ کو ہی یاد کر رہا ہے. ٹھیک ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل. وہ کیا ہے؟ وہ دنیا میں ہدایت یافتہ ہے، چاہے جتنی بھی مصیبتیں آ رہی ہیں، وہ انعام یافتہ ہے، وہ ریوارڈڈ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ انعام کا مطلب ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو 4 طرح کی کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیا. اب ہم نے دعا تو مانگ لی کہ ہم نے یا اللہ ان کا رستہ ہمیں دکھا دے، ان 4 لوگوں کا.
لیکن مجھے بتائیں کہ کبھی ایسے کام ہوا ہے کہ ہم صرف دعا مانگ لیں اور ہمارا کام ہو جائے اور ہم کوشش نہ کریں؟ ٹھیک ہے، توکل کی ہم نے ڈیفینیشن پڑھی تھی نا، پورے کے پورے اسباب بھی اختیار کرنے ہیں ان کی طرح بننے کے، کسی بھی کام کے، جس بھی کام کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں نا، فار ایگزامپل یو وانٹ ٹو پرچیز اے کار، آپ کو گاڑی چاہیے اور یو وانٹ اے نیو ہاؤس، اس کے لیے آپ صرف دعا کریں گے بیٹھ کے؟ نہیں، کوشش بھی کریں گے۔ کوئی بھی کام جس کے لیے آپ دعا کرتے ہیں، فار ایگزامپل میں ایگزامس میں پاس ہو جاؤں، تو کیا کوشش نہیں کریں گے؟ ہر چیز کے ساتھ ایک کوشش ہے، ٹھیک ہے، ایک اسباب کا اختیار کرنا ہے، ایک ایفرٹ ہے، سم ایکشن اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے۔ تو وہ پھر ہمیں پتا چلا کہ یہاں ہم دعا مانگیں گے تو کوشش بھی کریں گے ان لوگوں کی طرح ہونے کی۔ اب ان لوگوں کی طرح کیسے ہوں؟ اس کے لیے ظاہر سی بات ہے، پتا ہونا پڑے گا کہ یہ لوگ ہیں کون، ان کی ڈیفینیشن سب سے پہلے پتا چلے گی، ٹھیک ہے، ان کی ڈیفینیشن پتا ہونی ضروری ہے۔ اگر نبیین ہیں، انبیاء ہیں، تو اس کیٹیگری میں کون آتا ہے اور کیوں آتا ہے، کس کس کے نام ہیں، اسی طرح اگلی کیٹیگریز ہیں۔ پھر یہ لوگ پاسٹ میں ہی تھے یا پریزنٹ اور فیوچر میں بھی ہو سکتے ہیں، انبیاء تو نہیں ہو سکتے، لیکن صدیق، شہداء اور صالحین، صدیقین، یہ سارے، یہ تین کیٹیگریز اگلی ہو سکتی ہیں۔ تو یہ بات پھر ہم کریں گے، ان کو ڈیفائن کر دیں گے تاکہ ان کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو سکے۔ ان کو ڈھونڈیں گے تو ان کے رستے پہ چلیں گے نا، انبیاء کا پتہ چلے گا تو ان کے رستے پہ چلیں گے۔ پھر نمبر 2 ہم دیکھیں گے کہ اب ان کے بارے میں علم کہاں سے حاصل کریں، نالج کہاں سے لیں، کہاں سے پتا چلے کہ اب یہ ان کے ٹریٹس تھے، یہ ان کی خوبیاں تھی۔ اگر صدیقین ہے، اگر میں نے صدیق بننا ہے تو صدیق کی ڈیفینیشن یہ ہے، اس میں لوگ اس طرح کے آتے ہیں، ایگزامپلز اس کی کچھ یہ ہیں فرام دا پاسٹ، اور صدیق کی انفارمیشن ہمارے پاس کہاں سے آ رہی ہے، یہ یہاں پر مینشنڈ ہے۔ ہمیں قرآن سے پتا چلے گا، ہمیں پروفٹس سے پتا چلے گا، اور لوگوں سے بھی پتا چلے گا، ٹھیک ہے، پروفٹ کا مطلب ہے حدیث سے، قرآن سے پتا چلے گا، حدیث اور سنت سے پتا چلے گا کہ صدیق کی خصوصیات کیا ہوتی ہیں، کوالٹیز کیا ہیں جسے ہم نے فالو کرنا ہے۔ پھر لوگوں سے بھی پتا چلے گا، لوگوں کو دیکھ کے پتا چلے گا کہ اچھا یہ صدیق ہے، اس کو میں نے فالو کرنا ہے، مطلب اس کی اس کا وہ رستہ ہے ہدایت والا جو میں اللہ سے مانگ رہی ہوں، تو یہ وہ رستہ مجھے چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو ان لوگوں کا پتا کر لیا۔ اب لاسٹ بات کیا ہے، نمبر 1 کیا تھا، دعا مانگی ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 ان کی ڈیفینیشنز پتا چل جائیں۔ نمبر 3 ان کے ٹریٹس پتا چل جائیں فرام قرآن، حدیث، سننا اینڈ لوگوں سے۔ اینڈ نمبر 4 پھر کیا کرنا ہے، دعا کے ساتھ ساتھ ان کی کمپنی میں رہنا ہے، ان کے ساتھ رہنا ہے، جن کے ساتھ رہ سکتے ہیں، ظاہر ہے صالحین نیک لوگ، کیا ان کے ساتھ ہم رہ نہیں سکتے؟ رہ سکتے ہیں، فرق پڑتا ہے۔ تو کمپنی میٹرز، ٹھیک ہے۔ یہ 4 کام کرنے کے لیے ہم کریں گے کیا، ان لوگوں کو ڈھونڈیں گے۔ اور اسکالرس کیا کہتے ہیں کہ دیز آر دا پیپل آف نالج اینڈ ایکشن، یہ اصل میں وہ لوگ ہیں جو کہ عمل اور علم والے ہیں۔ جی، ہم انشاءاللہ ہم نے 5:40 پہ سٹارٹ کیا تھا نا، 6:15 پہ ہم فنش کریں گے انشاءاللہ۔ تو ہم انبیاء پہ آ جاتے ہیں۔ انبیاء کون ہوتے ہیں؟ انبیاء آپ کو پتا ہے، نبی، خبر دینے والا، پروفٹس۔ اور انبیاء جو ہیں، ایک ضعیف روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 بھیجے ہیں۔ ان 1,24,000 میں سے کچھ کیا تھے، رسول تھے۔ رسولوں کی تعداد بھی ہمیں ایک ضعیف حدیث سے ہی پتہ چلتی ہے، اور وہ ہے آلموسٹ 300 سم تھنگ، 300 سم تھنگ، ٹھیک ہے، 310، 313 کچھ اس طرح۔ وہ بھی ایک ضعیف حدیث سے ہمیں پتہ چل گیا رسول ہے۔ نبیوں میں سے کچھ کیا ہے، رسول ہے۔ رسول کیا ہوتے ہیں؟ رسول کا اپر لیول ہوتا ہے انبیاء سے۔ رسول اور نبی میں بیسکلی ڈفرنس کیا ہے نا، یہ بہت ہی لمبی ڈیبیٹ ہے، پورے 1 آور کا لیسن اس کے اوپر، لیکچر اس کے اوپر ہو سکتا ہے، اور مختلف اسکالرز نے اس میں مختلف رائے دی ہے۔ تو انشاءاللہ آگے کبھی جا کر جب ہمارے پاس ٹائم ہوگا تو وی کین ڈسکس دیٹ۔ یہاں پر انشاءاللہ اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم یہاں پہ جنرل ڈسکشن بس اس کو سمجھیں گے، کیونکہ ہمیں ان کا رستہ اڈاپٹ کرنا ہے۔ تو جو 4 چیزیں میں نے بتائی تھیں، ان کے لیے ہم نے پڑھنی ہے، بس ان کو ہم یہاں پر ٹچ کر رہے ہیں۔ رسول بیسکلی اس کا رسول کا درجہ، رسول کی فضیلت نبی سے زیادہ ہوتی ہے۔ ہر رسول جو ہے وہ نبی تو ہوتے ہی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا، صحیح۔ تو رسول 300 سم تھنگ ہے رسول اکارڈنگ ٹو اے ضعیف روایت۔ اس کے بعد
रसूलों में भी कुछ क्या है, उलुल अज़म रसूल हैं। उलुल अज़म रसूल, आइन जे मीम। अज़म क्या, अजीमत वाले रसूल, वो जो बड़े अज़म वाले थे, बड़े पक्के थे, जो सबर कुर्बानी इस्तकामत वाले रसूल थे, वो कितने, वो 5 हैं। तो 300 में से भी 5 वो हैं जो कि चोजन वंस हैं, जिनकी फजीलत, जिनका स्टेटस उससे भी ज्यादा ऊपर है। ठीक है, तो अंबिया रसूल और रसूल और उलुल आज़म रसूल, ये मैंने आपको थोड़ा सा इनका इंट्रोडक्शन दे दिया। उलुल आज़म रसूलों में कौन आते हैं, उनकी सिर्फ अब हम बात करेंगे। नंबर 1 पे आपको पता है अल्लाह के रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद कौन आते हैं, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम, फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एंड हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। ये 5 रसूल हैं जो कि टॉप मोस्ट फजीलत वाले, अल्लाह ताला ने उनको तफदील में, अल्लाह ने उन्हें तफदील दी है, फजीलत दी है। सही। तो अब हमें पता चल गया कि हमने इनको फॉलो करना है और हमने बाकी नबियों की भी ट्रेड्स को, खसूसियात को देखना है। कुरान मजीद में कितने नबियों का जिक्र है, 20s में है, 25 27 कुछ ऐसे नंबर था। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 25 प्लस कुछ इस तरह नबी हैं कुरान मजीद में जो कि मेंशन्ड है। उसके बाद कुछ का हमें हदीस में पता चलता है एडिशनल। सही है। वो एडिशनल कितने, वो एडिशनल 3-4 हैं, ऑलमोस्ट अप्रोक्सीमेटली 3-4 हैं, इससे ज्यादा नहीं है जो एक्स्ट्रा हमें हदीस से पता चलता है। तो आप ऐसे जब समझें कि नामों से ना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमें 25 to 30 के दरमियान नबियों का पता चल जाता है। अब जिनके बारे में हमें पता है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहते हैं ना कि मैंने बहुत सारे नबियों के बारे में आपको बताया और बहुत सारों के बारे में नहीं भी बताया। तो जिनके बारे में अल्लाह ने बताया, जैसे उलुल अज़म के अलावा भी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम है, उनके ऊपर पूरी सूरत है, तो डेफिनेटली उन सब से भी हम सीखते हैं। सही है। तो ये अंबिया की डेफिनेशन तो हो गई। अब इनकी इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलेगी, ये हम बात कर रहे थे। कुरान से हमें पता चलेगा इनके बारे में, फिर हदीस और सुन्नत से पता चलेगा। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमें पता चलता है ना कि नबी बनने से पहले भी आप क्या थे, सादिक और अमीन थे, ट्रुथफुल थे और ऑनेस्ट थे। तो ये दो ट्रेड्स हैं, दो खूबियां जो कि हम में होना लाजमी है। और भी सारी ट्रेड्स जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैं, या हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की है, हजरत ईसा की हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की इस्तकामत है, तमाम अंबिया का सब्र था, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का, और इस तरह। ठीक है, हदीस और सुन्नत से पता चलता है। फिर लोग मैंने क्यों लिखा है आगे, क्योंकि देखें अभी आप इंफॉर्मेशन किससे ले रहे हैं, आप अभी एक इंसान से इंफॉर्मेशन ले रहे हैं ना, मुझसे ले रहे हैं, मैं टीचर हूँ, उस्तादों से। तो पीपल में कौन आ जाएंगे, सही उस्ताद आ जाएंगे जो कि फिर लोगों को गाइड करते हैं, लोगों को इल्म देते हैं, लोगों को सीधा रास्ता दिखाने की कोशिश करते हैं, उनको कुरान और हदीस की मनहज पर चलाते हैं। तो ये सोर्सेज है जिनसे हमें, सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन है जिनसे हमें अंबिया के ट्रेड्स के बारे में पता चलता है। और अब अंबिया की कंपनी में तो हम नहीं रह सकते, लेकिन अंबिया के बारे में पता चलने के बाद इनसे किताबों के जरिए ही सीख सकते हैं। अब अंबिया एग्जिस्ट नहीं करते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, आखिरी रसूल। ठीक है, उसके बाद कोई अगर दावा करता है नबी या रसूल होने का तो वो झूठा है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी है नहीं है। ठीक है, तो इनसे सीखने के लिए क्या जरूरी है, किताबों से हम रुजू करें, किताबों से ही हमें पता चलेगा, उनकी कंपनी में हम नहीं हो सकते। अब नंबर 2 इज सिद्दीकीन। सिद्दीकीन कौन लोग हैं, सिद्दीकीन, सिद्दीक, सिद्दीक किससे है, सिद्दीक का रूट वर्ड क्या होगा, पहले नबी का भी रूट वर्ड बता दो। वैसे ही नबी का रूट वर्ड होता है नून बा, आ, इसमें एंड में वो आता है ना हरूफ इल्लत, मुझे एग्जैक्टली भूल गया कि क्या, हाँ नबा ही है। ठीक है, नून बा और हमजा, नबा, नून बा हमजा, अंबिया नबी का रूट वर्ड है। और सिद्दीकीन, सिद्दीकीन का इजी है, सिद्दीक इसको जब करेंगे तो स्वाद दाल और या को हम निकाल देंगे क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास काफ मौजूद है। तो स्वाद दाल और काफ, सिर्फ जो स्ट्रॉन्ग लेटर्स है वो हम लेंगे। तो स्वाद दाल काफ सदक, सिद्क होता है ना, सिद्क सच्चा, सच्चाई, सच्चाई सॉरी। तो ये इसका रूट वर्ड है। सिद्दीक कौन होता है, एक सादिक, सिद्क से सादिक भी होता है, सच बोलने वाला। सिद्दीक कौन होता है, सिद्दीक सादिक का ना
एग्जैजरेटेड फॉर्म है, मुबालगे वाला सीगा है ये, इंतहाई सच बोलने वाला, सच को सच कहने वाला, सच को सच मानने वाला, जिसके सामने सच आए उसको फौरन एक्सेप्ट करने वाला, ठीक है, सच की शहादत देने वाला। मतलब ये सिद्दीक कौन है? सिद्दीक वो है जिसकी पूरी जिंदगी ही सच के ऊपर मबनी है। समझ आ गई? सिर्फ सच वो नहीं कि जो सिर्फ सच बोल रहा है, बल्कि जो पूरा का पूरा ट्रुथफुल है, जिसकी पूरी पर्सनालिटी ही ट्रुथफुल है, जो सच बोलता भी है। सच को देखिए, बहुत सारे लोग होते हैं अपना सच बोल रहे होते हैं, लेकिन दूसरे के सच को सच नहीं कहते, उनमें इतनी हिम्मत नहीं होती स्टैंड लेने की। तो सच को सच कहना भी, सच की गवाही भी देना, सच पे खड़े भी हो जाना, हमेशा सच्चाई का साथ देना, जिनकी जिंदगी ही सच्चाई पे चल रही होती है, वो लोग होते हैं सिद्दीक। सही? तो वह सिद्दीकीन और सिद्दीकीन। सिद्दीक की हमें डेफिनेशन पता चल गई। अब सबसे पहले हम इसकी एग्जाम्पल देखते हैं। हमें कोई एग्जाम्पल पता है सीरा से? हमें पता है हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अबू बकर, उनका टाइटल क्या था? सिद्दीक था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। और कोई सिद्दीक हमें पता चलता है, हमें हजरत आयशा का पता चलता है। हजरत आयशा को भी कहते थे हजरत आयशा सिद्दीका, कहते नहीं थे, मेरा मतलब है कि हमें किताबों से पता चलता है ना, हदीस की किताबों से भी पता चलता है। हजरत आयशा सिद्दीका हजरत अबू बकर की जो बेटी थी। इनके नाम मैं क्यों ले रही हूँ? जो हमें बुक्स से अब हमें पता चल रहे हैं, ताकि हम इनकी लाइफ को स्टडी कर सके। फिर सिद्दीक और कौन थे? हजरत खदीजतुल कुबरा भी सिद्दीका थी। और सारे सहाबा सिद्दीक थे। सहाबा तो सारे, आपसे सल्लम ने फरमाया ना कि इन सबको फॉलो करना है। सारे अंबिया भी डेफिनेटली सिद्दीक थे। सिद्दीकीन की कैटेगरी बाद में आती है ना अंबिया के। और सारे सहाबा भी डेफिनेटली सिद्दीक थे। सही है? और आजकल सिद्दीक हो सकते हैं, डेफिनेटली हो सकते हैं, लेकिन हमें शायद आटे में नमक के बराबर मिले। आपसे सल्लम ने ये भी फरमाया ना कि दूसरे जो जन्नत में दाखिल होंगे ना अंबिया के बाद, हमारी उम्मत में से, वो सिद्दीकीन होंगे। और आपसे सल्लम के तो फौरन बाद फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु एंटर होंगे ना। लेकिन अंबिया की कैटेगरी के बाद सिद्दीकीन लोग एंटर होंगे। तो ये कोई छोटी कैटेगरी थोड़ी है, यानी कोई आम सी कैटेगरी थोड़ी है, कोई बहुत अहम और बड़ी कैटेगरी है सिद्दीकीन की। तो जब हम इनके नाम हमें पता चल गया, इनकी डेफिनेशन हमें पता चल गई, और ये भी पता चल गया कि ये आजकल भी हो सकते हैं, लेकिन सही मेहनत करके हमें इन्हें ढूंढना पड़ेगा। ऐसे उलमा या ऐसे मुफ्तियाने कराम या और कोई ऐसा हो सकता है, अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। पता तो अल्लाह ताला को ही है, लेकिन हम जो इनकी खसूसियात मैंने आपको बताई हैं, सच्चाई वाली, सच्चाई से रिलेट करके, वो सारी हम अगर देखें किसी भी शख्स में है, हम तब देखें जब हमारी इतनी जजमेंट भी स्ट्रांग हो। ठीक है? हम देखने की हम में कुव्वत भी हो। ये नहीं अब हम गलत ही देखते जाए, हमें पता ही नहीं चल रहा, हम एमी लोगों को टाइटल देते जा रहे हैं। जैसे बहुत सारे लोगों ने गलत पीर बनाए हुए होते हैं ना, तो ये वाला काम नहीं करना। तो ये असल में बताना किसमें क्या ट्रेट है, किसको फॉलो करना है, ये असल में उलमा का बताने का काम होता है, और वही हमें बताते हैं। तो ये सिद्दीकीन के बारे में आपको पता चल गया। और इसमें से जब हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लेते हैं, तो हमें पता चल जाता है कि हमने उनकी खूबियों को अपनाना है। हमने बाकी सारे सहाबा को स्टडी करना है, उनकी सीरत पढ़नी है और उनकी खूबियों को अपनाना है, ताकि हम सिद्दीक़ बन सकें। क्यों? क्योंकि ये इनाम याफ्ता लोग हैं। हम दुआ माँग रहे हैं इनके जैसे हम मुझे बना दे और इनकी तरह की हिदायत दे दे, और हम कोशिश भी कर रहे हैं कि इनकी इन्फॉर्मेशन हमें पता चले, ताकि हम इनके जैसे बन जाएं और इन लोगों को ढूंढें, अच्छे लोगों को, और इनकी सोहबत में रहें। सही? अब नंबर थर्ड कैटेगरी क्या है? अशुहदा। शुहदा का सिंगुलर क्या होता है? शाहिद। सही? शाहिद और शहीद दोनों इसके सिंगुलर हो सकते हैं, और दोनों का रूट वर्ड क्या है? शीन हा दाल। शीन हा दाल शहदा। शहदा आपको पता है गवाही से निकलता है ना, गवाही देने वाला मतलब आता है इसके अंदर। तो शहीद हो या शाहिद हो, शाहिद कौन होता है? शाहिद होता है गवाही देने वाला, शहादत देने वाला। शहीद कौन होता है? शहीद शाहिद क्या ही, जैसे सादिक कैसे सिद्दीक था ना, शाहिद से शहीद है, उसी की एक और फॉर्म है, इसमें भी मुबालगा आ जाता है। शहीद कौन होता है? शहीद होता है उसने भी गवाही ही देनी है। ठीक है?
لیکن شہید کیا کرتا ہے؟ شہید ایسے گواہی دیتا ہے کہ بس اپنی ایکسٹریم اینڈ پہ چلے جاتا ہے گواہی دینے میں۔ شاہد کون تھا؟ شاہد ایسے جیسے آپ سمجھیں کہ آپ نے کچھ پوچھا ہے، آپ کے سامنے گواہی دے رہا ہے۔ شہید وہ ہے جو کہ ہر اینڈ پہ، ایکسٹریم اینڈ پہ جا کے گواہی دے گا، چاہے اسے جان دینی پڑ جائے، وہ اپنی جان دے کے سچ کی گواہی دے گا۔ سچ کی گواہی کی بات ہو رہی ہے۔ شاہد بھی سچ کی گواہی دینے والا ہے، لیکن شہید جان تک دے دے گا سچ کی گواہی دینے کے لیے، ٹھیک ہے؟ جیسے اللہ کے راستے میں لوگ اپنی جان قربان کر دیتے ہیں۔ کیوں جان قربان کرتے ہیں؟ اسی لیے جان قربان کرتے ہیں، یہ گواہی دینے کے لیے کہ یا اللہ تیرے لیے ہی ہے، ہم تو ہی ہے سارا کچھ، تیرے لیے میں نے اپنی جان دے دی، ٹھیک ہے؟ اللہ کو ایک ماننے کے لیے، اللہ کی توحید کو ثابت کرنے کے لیے، اللہ کے آگے، اللہ کے آگے سر جھکا دینے کے لیے مکمل، صحیح؟ تو یہ شہداء لوگ۔ اب شہداء کی ڈیفینیشن تو ہمیں پتہ چل گئی، ایک خاص ان کی کیریکٹرسٹک کیا پتہ چلی ہے؟ بس یہ شہداء کی ڈیفینیشن پڑھ کے ختم کر دیتے۔ کیا کیریکٹرسٹک ان کی خصوصیت کیا پتہ چلی ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ سچ کے لیے تن من دھن دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، جانے دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ ان لوگوں کو ڈھونڈنا ہے، ان لوگوں کے جیسے بننا ہے، اور ان کی کمپنی میں رہنا ہے۔ آج کل بھی ایسے لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں۔ اچھا، یہ سارے پریکٹسنگ لوگ ہوں گے، یہ نہیں ہوگا کہ یہ نمازیں پڑھتے نہیں ہیں لیکن اسلام کے لیے جی جان دینے کے لیے تیار ہوئے ہیں، نمازیں پڑھتے ہی نہیں ہیں، تو ایسا کوئی چکر نہیں ہوگا۔ عقیدہ بھی ٹھیک ہونا ضروری ہے، ایکشن بھی ٹھیک ہونا ضروری ہے، پھر ان میں ایڈیشنل سچائی والا ٹریٹ ہو، ان میں تن من دھن لٹا دینے والا ٹریٹ ہو، ٹھیک ہے؟ اور ایسے لوگوں کو ڈھونڈنا ہے۔ اور ڈاکٹر اسرار احمد تھے نا، وہ کہا کرتے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا، حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی اگزامپل شہداء میں آتی ہے کہ انہوں نے یہ لوگ، اور وہ کہتے تھے کہ شہداء وہ لوگ ہوتے ہیں بیسکلی جو تھوڑی دیر لگا دیتے ہیں سچ کو ایکسیپٹ کرنے میں۔ صدیق تو وہ ہوتا ہے جس کو، یہ بھی ڈیفینیشن میں ایڈ کر لیں صدیق کے، کہ جس کو جیسے ہی سچ بتایا جائے نا، وہ فوراً ایکسیپٹ کر لیتا ہے۔ اس کی فطرت جو ہے نا فوراً اسے ایکسیپٹ کرتی ہے، اس کے اندر اتنی سچائی ہوتی ہے کہ جیسے ہی اس کے سامنے سچ آیا فوراً مان لیا۔ جیسے حضرت ابو بکر صدیق تھے، جیسے ہی ان کے سامنے اسلام پیش کیا فوراً مان لیا۔ جیسے ہی معراج کا واقعہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ اگر اللہ کے رسول نے کہا ہے تو یہی سچ ہے، میں نے فوراً مان لیا۔ تو معراج کے واقعے کے بعد ان کو صدیق کا ٹائٹل دیا گیا تھا نا۔ اور شہداء میں وہ کہا کرتے تھے، ڈاکٹر اسرار احمد کے، حضرت عمر کی اگزامپل آتی ہے، یہ لوگ تھوڑا ٹائم تو ہو سکتا ہے، تھوڑا ٹائم لے لیں سچ کو ماننے میں، صحیح ہے؟ سچ کو ایکسیپٹ کرنے میں تھوڑا ٹائم لے لیں، لیکن جب ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، حضرت عمر آلموسٹ 6 ایئر آف دعویٰ میں وہ اسلام لے کر آئے، لیکن جب مان لیتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ تو تن من دھن لوٹانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اتنے ایکسٹریم لیول پر ان کا ایمان ہوتا ہے۔ یہ شہداء ہیں۔ اور صدیق بھی اپنی جان لوٹانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن تھوڑا سا ان میں جو ڈفرینس ہے نا، وہ میں آپ کو کلیئر اور واضح کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ تو یہ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگزامپل یاد رکھنی ہے۔ اور وہ اینڈ میں ہوئے بھی شہید ہی تھے۔ اور شہداء آج کل ہو سکتے ہیں ڈیفینیٹلی، جیسی میں نے آپ کو ڈیفینیشن اور خصوصیت بتائی ہے ویسا ہم ڈھونڈیں گے، ویسے لوگ تو وہ شہید ہوں گے، شہداء ہوں گے۔ اور ان کے بارے میں نالج گین کرنا تھرو قرآن، تھرو حدیث، تھرو لوگ صحابہ کے بارے میں، یا پھر عام لوگوں کی ٹریٹس پتہ کرنا، اور پھر اگر کوئی ایسا ہمیں مل جاتا ہے تو اس کی کمپنی میں بھی رہنا، اس کی صحبت میں بھی رہنا، ان سے سیکھنے کے لیے، تاکہ ہم ہمیشہ ہدایت کے راستے پہ رہیں۔ صالحین پہ انشاءاللہ کل بات کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔